बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक सुबह नमाज के लिए मस्जिद पहुँचे तो आपने देखा कि एक शख्स मेहराब में सोया हुआ है। आपने अपने ग़ुलाम को हुक्म दिया कि उसे बेदार किया जाए। ग़ुलाम ने करीब जाकर देखा तो पता चला कि ज़नाना लिबास में एक सर कटे हुए मर्द की लाश है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये देखकर हैरत में रह गए। आपकी समझ में कुछ ना आया कि आखिर क्या मामला है और ये लाश इस हाल में यहाँ कैसे पहुँची। आखिर आप इस मामले को सुलझाने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तमाम वाक़या हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने दोहराया। आपने फरमाया, फ़िलहाल इस लाश को दफन कर दिया जाए और इस वक्त का इंतज़ार किया जाए जब 9 माह बाद इस मकाम पर एक बच्चा नजर आएगा। उस वक्त तमाम हाल सबके सामने खुलकर आ जाएगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आपसे दरियाफ्त किया कि ये सब कुछ क्या है और आखिर 9 माह बाद बच्चे कहाँ से आएगा। आपने फरमाया, मुझे मेरे भाई हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मामले की खबर पहले ही दे दी थी, इसलिए वक्त का इंतज़ार किया जाए। वक्त गुजरता गया। ठीक 9 माह बाद एक सुबह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद में दाखिल हुए, उसी मकाम पर जहाँ कुछ अरसा पहले इस सर कटे हुए मर्द की लाश मिली थी। इसी मेहराब से एक बच्चे के रोने की आवाज़ आई। आप करीब गए और उस बच्चे को गोद में उठाकर बेख्तियार फरमाया, बेशक अल्लाह का रसूल भी सच्चा है और इसके इब्ने अम भी सच्चे हैं। आप इस बच्चे को लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, इस बच्चे के लिए एक इंसार दाइया का इंतज़ाम किया जाए जो इस बच्चे को दूध पिलाए और इसका तमाम खर्चा बैतुल माल से अदा किया जाए। आपके हुक्म के मुताबिक ऐसा ही किया गया। कुछ अरसे बाद ईद रमज़ान आई। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, इस बच्चे को अपनी पोशाक पहनाकर ईद के दिन मस्जिद में ले जाया जाए और हुक्म दिया कि जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बच्चे को प्यार करे और दाइया को हुक्म दिया कि जो औरत इस बच्चे को प्यार करे और ये कहे, ए मजलूम, ए पसर मजलूमा, बस इस औरत को मेरे पास लाया जाए। दाइया आपके हुक्म के मुताबिक बच्चे को अच्छी पोशाक पहनाकर मस्जिद ले गई। वहाँ उसने देखा कि एक खूबसूरत लड़की ने आकर इस बच्चे को प्यार किया और वही अल्फाज दोहराए। फिर जब वो जाने लगी तो दाइया ने इसका दामन पकड़ लिया और कहा कि मैं तुझे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अमीर उल मोमिनीन के पास ले जाऊंगी। लड़की परेशान हुई और कहने लगी, खुदारा ऐसा ना कर, मुझे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने ना ले जा, मुझे शर्मिंदगी होगी। दाइया इसको छोड़ने पर राज़ी ना हुई। आखिर उस लड़की को काफ़ी पैसों और अच्छे कपड़ों का लालच दिया कि तू हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कुछ ना बताना और ये बताना कि मुझे कोई औरत ही नहीं मिली थी, और अगर इस तरह तू ईद उल अज़हा के दिन भी मुझे इस बच्चे से मिला देगी, मैं तुझे इससे ज़्यादा कुछ दूंगी। दाइया इस लालच में आ गई और वादा किया कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुई। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दरियाफ्त किया तो दाइया ने जवाब दिया कि मस्जिद में ना तो किसी औरत ने इस बच्चे से प्यार किया और ना ही किसी ने वो अल्फाज अदा किए जो आपने इरशाद फरमाए थे। आपने दाइया का कलाम सुनने के बाद फरमाया, तू सब कुछ झूठ कह रही है। सच तो ये है कि वो जवान लड़की आई, तूने उसका दामन पकड़ा, उस लड़की ने तेरे सामने इल्तिजा की और तुझे इनाम लालच दिया तो तू मान गई और तूने वादा किया कि मैं ईद उल अज़हा के दिन फिर इस बच्चे को लाऊंगी जिसके ओज़ वो लड़की तुझे बहुत सा इनाम देगी। आपकी ज़ुबान मुबारक से सच सुनने के बाद दाइया घबरा गई। अर्ज़ की, मुझे माफ़ फरमाइए, अब मैं कभी झूठ ना कहूँगी। आप हुक्म दें तो मैं इस औरत को गिरफ्तार करके आपकी खिदमत में हाजिर करूँ। आपने फरमाया, नहीं, अब तुम ईद का इंतज़ार करो, जब वो तुम्हें मिले तो मेरे पास ले आना। बस वक्त गुजरता गया। ईद उल अज़हा का दिन आया। दाइया बच्चे को अच्छी पोशाक पहनाकर मस्जिद ले गई। अभी कुछ देर ही गुजरी थी कि वो जवान लड़की आई और बच्चे को अपनी गोद में लेकर प्यार करने लगी। दाइया ने इसका दामन पकड़ लिया और कहा, आज मैं तुझे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास ज़रूर ले जाऊंगी। लड़की ने लाख कहा मगर दाइया ना मानी। दाइया इस लड़की को साथ लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुई। आपने उससे मुखातब होकर फरमाया, जो कुछ गुजरा है मैं बयान करूं या तुम करोगी। लड़की ने अर्ज़ की, मैं खुद बयान करती हूँ। लड़की ने बयान शुरू किया, मेरा बाप उमर बिन साद जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमरकाबे में शहीद हुए,
میری ماں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں انتقال کر گئی۔ میں تنہا رہ گئی۔ ہمسائے کی لڑکیوں کے ساتھ مانوس ہو کر انہی کے ساتھ وقت گزارتی رہی۔ ہمسائے کے سب لوگ میرا بے حد خیال رکھتے۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ میں ہمسائے کی چند انصار و مہاجرین و لڑکیوں کے ساتھ بیٹھی تھی کہ ضعیف عمر کی عورت ایک ہاتھ میں لاٹھی اور دوسرے ہاتھ میں تسبیح تھی، ہماری طرف آئی، سب لڑکیوں سے ملی، سب کا نام دریافت کیا، سب کی خیریت دریافت کی، آخر مجھ سے ملی، میرا نام دریافت کیا۔ میں نے بتایا کہ میرا نام جمیلہ ہے۔ میرے باپ عمر بن سعد تھے جو شہید ہو چکے ہیں، میری ماں بھی انتقال کر چکی ہے۔ اس بڑھیا نے پوچھا، کیا تیری شادی ہوئی ہے؟ میں نے کہا نہیں۔ یہ سن کر کہنے لگی کہ تو کیسی لڑکی ہے کہ بغیر شوہر کے زندہ ہے؟ میرے حالات سن کر رونے لگی اور مجھ سے ہمدردی جتانے لگی۔ مجھ سے کہنے لگے کہ اگر تو میری خدمت پسند کرے تو میں حاضر ہوں۔ میں نے بھی ہاں کر دی۔ اس بڑھیا نے کہا کہ ایک شفیق ماں کی طرح تیرا خیال رکھوں گی، تجھے کوئی ہم نہ ہونے دوں گی، تیری ہر خوشی کا خیال رکھوں گی۔ میں اس بڑھیا عورت کو اپنے گھر لے آئی، ہر طرح سے وہ میرا خیال رکھتی۔ میں بھی ایک شفیق ماں کی حیثیت سے اس کا احترام کرتی اور اس کا ہر طرح سے خیال رکھتی۔ جب روزہ افطار کا وقت آیا تو میں نے اس کے لیے مناسب کھانے کا انتظام کیا۔ بڑھیا اس کھانے کو دیکھ کر رونے لگی اور کہا، اے دختر، اے دختر، دختر میں تو اللہ والی ہوں، میری یہ غذا نہیں، مجھے صرف نمک اور جو کی روٹی چاہیے، یہ میری خوراک ہے۔ عرض کی اس بڑھیا نے ہر طرح سے اپنی پارسائی کا سکہ میرے دل میں اس طرح جما دیا کہ میں اسے اپنا نگہبان سمجھنے لگی۔ ایک دن کہنے لگی کہ مجھے اس زمانے سے بڑا ڈر لگتا ہے، تو تنہا رہتی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں حاجت کے لیے باہر جاؤں، تجھے کچھ ہو جائے، اس لیے تجھے ایک اچھے ساتھی کی ضرورت ہے جو تیرا ہر طرح سے خیال رکھے۔ اگر تو اجازت دے تو اپنی بیٹی کو لے کر آؤں جو تیری ہم عمر ہے، جو انتہائی متقی و پرہیزگار و نمازی ہے۔ میں نے اس لڑکی کی اتنی تعریف سنی تو بے اختیار کہا کہ اسے فوراً لے آؤ، اس طرح میرا دل بھی بہل جائے گا اور اس صحبت سے اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ بڑھیا میرے اصرار پر اسی وقت ہی اپنی بیٹی کو لینے کے لیے روانہ ہوئی۔ کچھ دیر بعد تنہا ہی واپس آئی تو میں نے آتے ہی پوچھا، میری بہن کو کیوں نہیں لائی؟ بڑھیا نے جواب دیا کہ میری بیٹی تنہائی پسند ہے، اس کا سارا دن اللہ کی یاد میں گزرتا ہے، تیرے گھر میں اکثر مہاجر و انصار کی لڑکیاں آتی ہیں، اس وجہ سے اس نے یہاں آنا پسند نہیں کیا۔ بڑھیا کا جواب سن کر میں اور زیادہ متاثر ہوئی اور میرے دل میں اس لڑکی سے ملنے کی تڑپ اور بڑھی۔ میں نے بڑھیا سے وعدہ کیا کہ اب میں کسی کو اپنے گھر میں نہ آنے دوں گی، آپ فوراً جا کر میری بہن کو لے آئے۔ بڑھیا میرے اصرار پر اسی وقت روانہ ہوئی۔ کچھ دیر بعد ہی بڑھیا ایک جوان عورت کو اپنے ہمراہ لے ہوئی اندر آئی۔ اس عورت نے اپنے جسم کو چاروں طرف سے چھپایا ہوا تھا، صرف اس کی 2 آنکھیں نظر آ رہی تھیں۔ یہ جوان عورت دروازے پر آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے کہا کہ بہن اندر کیوں نہیں آتی؟ بڑھیا نے جواب دیا، یہ لڑکی بڑی حیادار ہے، اسے شرم آتی ہے، یہ کہہ کر باہر چلی گئی کہ میں اپنے گھر کو تالا لگا کر ابھی آتی ہوں۔ بڑھیا کے جانے کے بعد میں نے اس عورت سے کہا کہ بہن برقع اتار کر آرام سے بیٹھو، یہ تمہارا اپنا گھر ہے۔ اس عورت نے سر کے اشارے سے باہر کے دروازے کو بند کرنے کے لیے کہا۔ میں سمجھ گئی کہ باہر کا دروازہ کھلا ہوا ہے، یہ چاہتی ہے کہ بند کر دیا جائے۔ میں دوبارہ بند کر کے اندر کے کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ عورت اسی طرح کپڑا لپیٹ کر پلنگ پر بیٹھی تھی۔ میں نے ہاتھ سے اس کی چادر کھینچ لی۔ چادر کھینچتے ہی یہ دیکھ کر میں پریشان ہو گئی کہ یہ عورت تو نہیں بلکہ سیاہ داڑھی والا ایک بلند قدامت مضبوط جسم کا ایک مرد ہے۔ میں اسے دیکھ کر آپے سے باہر ہو گئی۔ میں نے کہا، کیوں مجھ مقیم پر ظلم کرتا ہے؟ خدا کا خوف کر، کیوں میری رسوائی کرتا ہے؟ کوئی دیکھ لے گا تو میں کہیں کی نہیں رہوں گی، خدا کے لیے خاموشی سے یہاں سے نکل جا۔ لاکھ اس کی التجا کرتی رہی مگر اسے مجھ پر رحم نہیں آیا۔ میں اس کے قریب سے اٹھ کر بھاگنا چاہتی تھی مگر اس ظالم نے اپنے مضبوط بازوؤں میں مجھے زور سے سمیٹ لیا۔ اسے مجھ پر رحم نہیں آیا، اس نے مجھ پر اپنی گرفت مضبوط کر دی اور میں بے بس اور مجبور ہو گئی۔ چیخو پکار اس سینا کی کہ ہمسائے لوگ مطلع ہو جائیں گے اور میری رسوائی ہوگی۔ میں اس کے چنگل میں بری طرح گرفتار ہو چکی تھی۔ بلاخر اس ظالم نے مجھ پر ظلم کیا، میری دوشیزگی چاک کر دی۔ یہ سیاہ مرد اپنی مستی میں مدہوش تھا۔ میں نے قریب پڑی ہوئی چھری سے اس پر وار کیا اور پہلے ہی وار میں
इसकी गर्दन तन से जुदा कर दी। जब रात हुई तो इसकी लाश मस्जिद के मेहराब में रख दी। कुछ दिनों बाद एहसास हुआ कि हमल ठहर गया है। कई मरतबा हमल तो साकत करने का इरादा किया, मगर खुदा के खौफ से ऐसा न कर सकी। आखिर ये बच्चा पैदा हुआ, उसे भी कत्ल करने का सोचा, मगर खौफ खुदा से ये न कर सकी। आखिर इस बच्चे को भी इस मेहराब में रख आई। तमाम हालात सुनने के बाद बेअख्तियार हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सच्चे हैं और आपके भाई भी सच्चे हैं। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से दरियाफ्त किया, अब इस औरत के लिए क्या हुक्म है? आपने फरमाया, इस मकतूल का खून बहा कुछ नहीं, क्योंकि ये एक गुनाह अजीम का मुर्तकिब हुआ है। इस औरत पर कोई हद नहीं, क्योंकि इसकी रजामंदी के बगैर वो शख्स इस पर गालिब हुआ। उसके बाद आपने फरमाया, इस बुढ़िया को हाजिर किया जाए ताकि खुदा के हक को इससे तलब करूं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दाइया को हुक्म दिया कि बच्चे को इसकी माँ के सुपुर्द किया जाए। दूसरे दिन तलाश के बाद इस बुढ़िया को हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिदमत में पेश किया गया। अब बुढ़िया ने जमीला को पहचानने से इनकार कर दिया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, ए बुढ़िया, क्या तू कसम खाती है कि तुझे इस वाक़े का कोई इल्म नहीं? बुढ़िया ने कहा, हाँ, मैं रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम खाकर कहती हूँ, मुझे इस वाक़े का कोई इल्म नहीं। बुढ़िया ने रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की झूठी कसम खाई थी। कसम खाते ही बुढ़िया का चेहरा स्याह हो गया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, ए बुढ़िया, अपना चेहरा आईने में देख। बुढ़िया ने अपना स्याह चेहरा देखा तो फरियाद करने लगी और हकीकत का एतराफ़ किया कि मैं सब कुछ जानती हूँ और मेरी ही वजह से सब कुछ हुआ है। अब मुझे माफ़ फरमाएं, मैं अपने किरदार से ताइब हूँ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दुआ फरमाई, ए खुदा, अगर ये औरत सच कहती है और दर हकीकत ताइब होती है तो उसे पहले हाल में बना दे। मगर इस चेहरे की स्याही ख़त्म न हुई। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, ए मलऊना, तू किस तरह ताइब होती है कि खुदा ने तुझे माफ़ ही नहीं किया। फिर आपने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया, इस बुढ़िया को मदीना से बाहर ले जाकर रज्म करें। जज़ाकल्लाह। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। खुदा हाफिज़।